नाजरीन आदाब, पेश क़ुव्वत समात से महरूम अफराद के लिए बुलेटिन। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए विकसित भारत संकल्प यात्रा के मुस्तफ़ीदीन के साथ बातचीत की। विकसित भारत संकल्प यात्रा के हजारों मुस्तफ़ीदीन ने इस प्रोग्राम में शिरकत की। विकसित भारत संकल्प यात्रा हुकूमत की फलाही स्कीमों की 100% अमल आवरी को यकीनी बनाते हुए मुल्क भर में जारी है, ताकि इन स्कीमों के फायदे मुकर्रर वक्त के अंदर सभी मुस्तफ़ीदीन तक पहुंच सकें। पिछले साल 15 नवंबर को इस स्कीम के आगाज के बाद वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी मुल्क भर के विकसित भारत संकल्प यात्रा के मुस्तफ़ीदीन से मुसलसल बातचीत करते रहे हैं। भारत और सऊदी अरब ने 2024 के हज से मुतालिक बाहमी समझौते पर दस्तखत किए हैं, जिसमें आज़मीन हज की फलाह बहबूद को फ़ौक़ियत दी गई है। मरकज़ी वज़ीर स्मृति ईरानी ने जिद्दा में हज और उम्रे से मुतालिक अमूर के सऊदी वज़ीर के साथ दस्तखत किए जाने की तकरीब की सदारत की। इस मौके पर उमूर ख़ारजा के वज़ीर ममलकत वी मुरलीधरन भी मौजूद थे। समझौते में भारत के उस अज़्म को उजागर किया गया कि हज में सब लोगों की शमूलियत हो, खासतौर से महरम के बगैर हज में ख़वातीन की शिरकत की हौसला अफजाई के तरीक़े तलाश किए जाने पर तबादले ख्याल किया गया। मरकज़ी वज़ीर डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने कहा है कि खलाई तहक़ीक़ की भारतीय तंजीम इसरो 2025 में गगनयान मिशन खला में भेजेगी। गगनयान मिशन में इंसान को खला में भेजने की सलाहियत का मुजाहिरा किया जाएगा। इस सलाहियत का मुजाहिरा 3 अरकान पर मुश्तमिल अमले को एक 3 रोज़ा मिशन पर 400 किलोमीटर के मदार में भेजा जाएगा और फिर उन्हें भारतीय समुंदर में उतारकर महफूज तरीके से जमीन पर लाया जाएगा। उन्होंने कहा कि गगनयान के लिए साल 2024 बहुत अहम है और इस मिशन के मकासद को हासिल करने के लिए कई तरह की जांच की जाएगी। उमूर दाखिला और इमदादी बाहमी महकमे के मरकजी वजीर अमित शाह ने आज नई दिल्ली के विज्ञान भवन में प्राइमरी ज़रई कर्जा सोसाइटियों के बारे में बड़े कौमी कॉन्क्लेव की प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि केंद्र के तौर पर सदारत की। इस मौके पर अमित शाह ने कहा कि प्राइमरी एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटीज यानी पैक्स की बदौलत लोगों को सस्ते दामों पर अद्वियात के अलावा दूसरी चीजें भी दस्तयाब हैं। उन्होंने कहा कि पैक्स को मुल्क भर में जदीद सहूलियात से लैस किया जा रहा है, ताकि उनको चलाने वालों के अलावा आम लोगों को भी बेहतर सहूलियात फराहम हो सकें। इमदाद बाहमी के फरोग से मुतालिक कौमी कॉरपोरेशन के इश्तराक से इमदाद बाहमी की वजारत ने इस बड़े कॉन्क्लेव का एहतमाम किया है। प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि केंद्रों के जरिए लोगों को मियारी जेनरिक दवाएं फराहम की जाती हैं।
جن کی قیمت کھلے بازار میں دستیاب برانڈ والی دواؤں سے 50 سے لے کر 90% تک کم ہوتی ہے۔ اس کانفرنس میں سبھی ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں کے ایڈیشنل چیف سیکرٹری، پرنسپل سیکرٹری، امداد باہمی محکمے کے سیکرٹری اور امداد باہمی سوسائٹیوں کے رجسٹرار نے شرکت کی۔ ضلع انتظامیہ بانڈی پورہ نے بانڈی پورہ سے گریز تک ہیلی کاپٹر سروس شروع کی ہے۔ اس سروس کی شروعات کل سے کی گئی۔ واضح ہے کہ وادی گریز میں سردیوں کے دوران بھاری برفباری کی صورت میں لوگوں کو قدرے مشکلات کا سامنا رہتا ہے اور سڑک رابطے بھی بند رہتے ہیں۔ ایسی صورتحال میں حاملہ خواتین اور علیل مریضوں کو بہتر طبی سہولیات کے لیے ہیلی کاپٹر سروس کے ذریعے ہی سری نگر وغیرہ منتقل کیا جاتا ہے۔ سری نگر میونسپل کارپوریشن نے کل ایک خصوصی صفائی مہم کے تحت سری نگر کے مختلف وارڈوں میں صفائی مہم چلائی۔ یہ مہم آزادی کا امرت مہوتسو کے تحت شروع کی گئی تھی۔ ایس ایم سی نے کہا کہ اس طرح کی مہم آئندہ بھی چلائی جائے گی۔ شوپیاں میں کل ناظم زراعت کی صدارت میں ایک میٹنگ کے دوران ضلع میں جراثیم کش ادویات اور کیمیاوی کھادوں کی دستیابی کا جائزہ لیا گیا۔ اس موقع پر ناظم زراعت نے کسانوں کو اعلیٰ درجے کے جراثیم کش ادویات اور کیمیاوی کھادیں دستیاب رکھنے کے محکمے کے عزم کو دہرایا۔ انہوں نے کہا کہ اس حوالے سے کسی بھی طرح کی شکایت کی پوری طرح تحقیقات کی جانی چاہیے اور خلاف ورزی میں ملوث کسی بھی شخص کے خلاف ضروری کارروائی کی جانی چاہیے۔ انہوں نے میٹنگ میں شامل ڈسٹریبیوٹروں اور ڈیلروں سے کہا کہ ان کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ کسانوں کے لیے معیاری جراثیم کش ادویات اور کیمیاوی کھادیں دستیاب رکھیں۔ وادی میں جہاں دن کے دوران مطلع صاف رہتا ہے اور درجہ حرارت 11 ڈگری کے آس پاس ریکارڈ کیا جا رہا ہے، وہیں رات کے دوران بدستور شدت کی سردی پڑ رہی ہے۔ رات کے دوران درجہ حرارت نقطۂ انجماد سے نیچے رہنے کی وجہ سے ڈل جھیل میں پانی کی اوپری تہہ منجمد ہوتی ہے۔ اس دوران محکمہ موسمیات نے کہا ہے کہ 15 جنوری تک موسم میں کسی خاص تبدیلی کا امکان نہیں ہے۔ دریں اثنا ماہرین نے لوگوں کو مشورہ دیا ہے کہ رات کے دوران پڑنے والی شدید ٹھنڈ کے مد نظر وہ صبح سویرے سیر و تفریح کرنے میں کافی احتیاط برتیں۔ اس کے ساتھ ہی یہ بلیٹن ختم ہوتا ہے۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔